बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। समरी पहुंच चुकी है और ड्रामा भी आप सब देख चुके हैं। ISPR ने फिर जब फाइनली ये कहा तो हुकूमत इसको तस्लीम किया कि समरी आ गई है, 6 नाम भेजे गए हैं। अमूमन 3 या 5 नाम जाते हैं, लेकिन इस दफ़ा 6 नाम है। इसका मतलब ये है कि जरदारी साहब भी कहीं ना कहीं कोई गेम प्रीवेल कर रहे हैं पूरी तरह। गुजरांवाला के जो कोर कमांडर हैं वो उनकी चॉइस हैं, पीपल्स पार्टी के लोग ये दावा करते हैं। वैसे तो ये सारे जो 6 के 6 जनरल्स हैं सारे कॉम्पिटेंट हैं, बहुत ट्रेंड हैं, और इनमें से कोई भी पाकिस्तानी फौज की क़यादत कर सकता है, क्योंकि जहां ये पहुंचे हैं अब ये पूरी तरह इस काम के लिए तैयार हैं। बहरहाल पाकिस्तान के आइन और कानून को देखना होगा कि वो क्या कहता है। बड़ा इंटरेस्टिंग सिनेरियो है। इन 6 नामों में से एक 27 तारीख को रिटायर हो रहे हैं, जिनका नाम जनरल आसिम मुनीर है, और इस वक्त नून लीगी ज़राए और उनके हामी व्लॉगर्स कहते हैं कि जनरल आसिम मुनीर को नवाज शरीफ ने ओके किया है और वही अगले आर्मी चीफ होंगे। तारीखें तक दी जा चुकी हैं और इस पर बड़े बड़े नून लीग की क़यादत के जो करीबी लोग हैं उनका यह कहना है कि अगर वो 27 तारीख को रिटायर हो जाते हैं, अगर उनका तकर्रुर नहीं होता, तो फिर उसके बाद पिंडी के कोर कमांडर साहिर शमशाद और दूसरे नंबर पर CGS हैं जनरल अजहर अब्बास। 2 मोस्ट सीनियर स्लॉट्स इनके पास जा सकती हैं। इसके बाद जनरल नोमान हैं जो NDU हैं, फिर जनरल फैज हमीद हैं जो कोर कमांडर बहावलपुर है, और आखिर में कोर कमांडर गुजरांवाला जनरल आमिर का नाम भी इसमें शामिल किया गया है। इसलिए अब ये 6 अफराद हैं। नाज़रीन कराम, रात का ड्रामा बड़ा अजीब था। ISPR के जराए ये कह रहे थे कि समरी जा चुकी है, जबकि मरियम औरंगजेब कह रही थी कि समरी नहीं गई। ख्वाजा आसिफ ने कहा समरी नहीं गई। फिर उसके बाद रिपोर्टर्स ने जब बार बार राब्ता किया तो DG ISPR ने अपने ऑफिशियल ट्विटर पर यह डाला कि 6 नाम भेज दिए गए हैं मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को, और यह सवाबदीद हुकूमत की है कि वो इनमें से किस को आला ओहदों पर फायज करती है। बड़ी हैरत की बात है कि वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ हैं और ये नाम उन्हीं के पास आए और उन्होंने आगे वजीर आजम हाउस को फॉरवर्ड करने थे, लेकिन वो ये कह रहे थे कि वजीर आजम हाउस को समरी मौसूल नहीं हुई। कंफ्यूजन क्रिएट क्यों की गई? फिर ये बात भी चलाई गई कि वजीर आजम ने तुर्की का दौरा मनसूख कर दिया है, शायद उसको पोस्टपोन कर दिया है। फिर ये आया कि नहीं, अभी उनका दौरा पोस्टपोन नहीं है। तो एक फिजा कायम की है नून लीगी कायदीन ने, जिसमें उन्होंने निशाना बनाया पाक फौज को कि समरी में ताखीर हो रही है, समरी नहीं आ रही। किसी को भी आर्मी चीफ बनाना वजीर आजम का इस्तेकाक है, वजीर आजम समरी के बगैर सब कुछ कर देंगे। तो एक तरह से कॉर्नर किया गया पाकिस्तान की फौज को, और बेसिकली ये सख्त लेसन है यकीनन जनरल कमर जावेद बाजवा के लिए। उन्होंने ये जो सारा निजाम है इस वक्त, इसमें कोई शुबा नहीं है कि अगर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट हुकूमत के साथ ना हो तो ये हुकूमत अपनी सस्टेन नहीं कर सकते। तो जनरल बाजवा की वजह से बज़ाहिर ऑफिशियली तो वो इसको नहीं मानते, लेकिन ये हुकूमत कायम है। और पंजाबी में कहते हैं कि हत्थां दियां गंढां दंदां नाल खोलनियां पैंदियां ने। इसका मतलब ये है कि अगर आप कुछ करेंगे तो फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी आप ही भुगतेंगे। सबको पता है कि इनकी रिटायरमेंट से 4-5 दिन पहले इनकी फैमिली के टैक्स रिकॉर्ड किस तरह पहुंचाए गए उस जर्नलिस्ट को जो जंग ग्रुप के नजदीक है। रिपोर्टेडली मरियम नवाज बहुत सारा काम सीख गई हैं, जो भी उन्होंने करना होता है मीडिया के जरिए करवाती हैं, और इसमें जियो पेश है। इसमें कोई ये इल्जाम नहीं है। सबको पता है कि जियो क्या रोल अदा कर रहा है। जो बड़े बड़े जयद बुजुर्ग किस्म के सहाफी हैं, दर हकीकत उनका रोल क्या है। तो ये जो मड स्लिंगिंग हुई है जनरल बाजवा से, मुझे बहुत इख्तलाफ है। बहुत सारे उनके कामों को मैं ठीक नहीं समझता, लेकिन वो हमारी फौज के सरबराह तो हैं। हमारा जो इदारा है, जो हमारी फौज है, ये हमारे दिलों के बहुत नजदीक है। हमारी लाइन ऑफ डिफेंस हमारी फौज है, और पाकिस्तान की अक्सरियत इसीलिए खामोश है। इतने वाकयात हुए हैं पिछले 7 माह में कि बहुत कुछ कहा जा सकता है, लेकिन ना वो कभी कहा है और ना कभी कहेंगे।
اس لیے کہ یہ ادارہ ہمارا اپنا ہے اور ہم نے تو ہمیشہ یہی سنا ہے کہ ہر ملک میں ایک فوج نے ضرور رہنا ہوتا ہے، اگر وہ آپ کی فوج نہیں ہوگی تو پھر وہ دشمن کی فوج ہوگی۔ اس لیے ہمیں ہماری فوج، ہمارے غازی، ہمارے شہداء، ہمارے جنرلز ہمیں بہت عزیز ہیں، ہمارے دلوں کے نزدیک ہیں، اور کبھی بھی ہم برداشت نہیں کریں گے کہ انہیں کوئی برا بھلا کہے۔ ہم ان کے کسی ایکٹ پر اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں کہ یہ غلط ہے، یہ صحیح ہے، لیکن مڈ سلنگنگ، الزام تراشی، گالی گلوچ، یہ ہم کبھی برداشت نہیں کر سکتے۔ لیکن نون لیگ نے یہ کیا، نواز شریف نے، ان کے ساتھیوں نے یہ سب کچھ کیا۔ اب میں صرف یہ کہوں گا کہ یہ خود جنرل باجوہ کو سوچنا چاہیے تھا، جب یہ 7 مہینے پہلے رجیم چینج آپریشن کر رہے تھے تو ان کو یہ سوچنا چاہیے تھا کہ جن لوگوں کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں ان کا ماضی کیا ہے، کس طرح انہوں نے دھمکی آمیز زبان استعمال کی، اور اب آگے جا کے وہ کیا کریں گے۔ بہرحال اب سمری وزیر اعظم کے پاس آ گئی ہے، زرداری صاحب بھی پوری طرح اپنی خواہشات پوری کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اب اگلا رول ہے صدر پاکستان کا۔ صدر پاکستان کے قانون کے مطابق پابند ہیں کہ وزیر اعظم جو ایڈوائز کریں گے اسی کو آرمی چیف اپوائنٹ کریں، لیکن وہ کسی بھی سمری کو 15 دنوں کے لیے روک سکتے ہیں اور اس کو نظر ثانی کے لیے واپس بھیج سکتے ہیں۔ پھر اگر وہی فیصلہ دوبارہ وزیر اعظم واپس بھیجیں تو مزید پھر 10 دنوں کے لیے وہ اس سمری کو روک سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 25 دن تک قانون اور آئین کے مطابق صدر پاکستان کسی بھی سمری کو، چاہے وہ آرمی چیف کا تقرر ہو، چاہے وہ گورنر کا تقرر ہو، وہ 25 دن تک اس کو روک سکتے ہیں۔ اب بڑا سوال یہ ہے کہ ادارے کی ریکمنڈیشن کیا ہے۔ صدر پاکستان جو فیڈریشن کے نمائندہ ہیں وہ کسی پارٹی کے نہیں ہیں، انہوں نے سارا ماحول دیکھنا ہے، اور جو غیر قانونی اگر کوئی کام ہے تو اس کو بھی روکنا ہے۔ اب میں پہلے سوال کی طرف آتا ہوں کہ یہ کیوں ہمیں اتنا فرق نظر آیا ISPR میں اور وزیر اطلاعات اور وزیر دفاع میں۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید جو سمری ہے اس میں جس ترتیب سے نام آئے ہوں گے، یا جو ڈوزیئر ہے ہو سکتا ہے کہ اس میں کچھ ایسا ہو جو اس حکومت کو پسند نہیں ہے، یا یہ جس طرح نومینیشن چاہتے ہیں اس طرح نومینیشن کرنے کی پوزیشن میں نہ ہو سکتا ہے کہ 2 سیٹ ہوں، کیونکہ 6 نام ہیں، 3 نام ہوں، 3 نام چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کے لیے ہوں، اور 3 نام چیف آف آرمی سٹاف کے لیے ہوں، اور ہو سکتا ہے کہ جو نام وزیر اعظم آرمی چیف لگانا چاہتے ہیں، نواز شریف لگانا چاہتے ہیں، وہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کی کیٹیگری میں ہو، وہ آرمی چیف کی کیٹیگری میں نہ ہو۔ اس میں زرداری صاحب کی بھی اپنی رائے ہو سکتی ہے، خواہشات ہو سکتی ہیں۔ تو ایک جو کیا سرائی ہے، یا کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جو یہ وزیر دفاع نہیں مان رہے تھے کہ سمری آ گئی ہے یا نام آ گئے ہیں، شاید وہ ڈوزیئر میں یا سمری میں کوئی ایسی چیز ہو جس کو وہ پسند نہ کر رہے ہوں اور اس میں کوئی تبدیلی چاہتے ہوں، تو اس لیے انہوں نے مناسب سمجھا کہ ابھی وہ کہیں کہ نام نہیں آئے۔ لیکن جب ISPR نے کہہ دیا کہ ہم نے وزارت دفاع کو نام بھیج دیے ہیں، تو پھر اس کے بعد ان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا۔ ایک پاسیبلٹی تو یہ ہو سکتی ہے۔ دوسرا یہ کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو بالکل کارنر کر دیا گیا تھا یہ کہہ کر کہ نام نہیں آ رہے، یہ غیر قانونی کام ہو رہا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ دباؤ میں لانا مقصد ہو کسی اپنے کام کے لیے۔ بہرحال یہ سب کیا سرائیاں ہیں۔ اب اگلے 2 دن بڑے اہم ہیں، اس میں بالکل واضح ہو جائے گی یہ بات کہ کون سا چیف لگتا ہے، اور صدر مملکت کا رول اس میں بہت اہم ہے۔ 26 نومبر کا جو جلسہ ہے وہ بھی بہت اہم ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب آنے والے دنوں میں چیزیں کیسے انفولڈ ہوتی ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔